अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैबर न्यूज सराज ज़या मुदस्सिर हुसैन। नजर वाचो पर न्यूज हेडलाइंस। द पेट्रोलियम मसनूआत पर कीमतों की योजल ब्या इजाफा। द पेट्रोल पर कीमत की फी लीटर ₹2 इजाफा शविदा कम नफस यो लीटर पेट्रोल 2.8 रुपये रसीदली दी। सरकारी नोटिफिकेशन मुताबिक हाई स्पीड डीजल ₹2.99, लाइट डीजल ₹9.99 और द खारू तेल ₹10.92 फी लीटर ग्राम शवी। द नवी कीमतों इतलाक द 13 पे न शवे दे। बैन अवी मालियाती फंड तरफ पाकिस्तान ता $1 अरब डॉलर कर्ज मिलाव शवे। स्टेट बैंक वही IMF द वमी और अतमी जायजे मुकम्मल कौल नपस द कर्जे केस जारी करे। द कर्जे मिलावेदो सर बाद पाकिस्तान ज़र मुबादला ज़खायरों के इस्तेहकाम राशि। बल तरफ IMF दी पाकिस्तान लबाद तवायन नुकसान कमवल भी और टैक्स आमदन ब सेवा कवल भी। तोहीन अदालत केस इस्लामाबाद हाईकोर्ट चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ता नूर दवो रुजु मोहलत वरकड़े। अदालत में लीच इमरान खान दी पवो रुजु की दना दोबारा जवाब जमा करी। चीफ जस्टिस हाईकोर्ट अथर मिनल्लावी लीच इमरान खान अवलनी जवाब न मुतमईन नहीं दगी जवाब बांधे अदालत खफगान रसीदले। इमरान खान द पाए लीडर ला हर खबरा सोच समझ सरकवल पकारवी। अदालत दशपे हम को लावीगी मातहत अदालतुना द आम खल्कु द इंसाफ फरहमई लोए जरीर दा। तलाल चौधरी दनियाल अजीज और निहाल हाशमी केसेस फैसले द अदालत पर उड़ान दी। अदालत दे केस के मुनीर मनत मखदूम अली खान और पाकिस्तान बार कौंसल नुमाइंदा द अदालत माविनीन मुकर्रर करी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 13 रोज़ द खैबर पख्तूनख्वा मुतासिरा इलाकों दौरा कड़ी वा। वज़ीर-ए-आज़म द स्वात कालाम कांजो द गबराल सैलाब जपली इलाकों सफर कड़े। वज़ीर-ए-आज़म हल्ता द शवी नुकसानात जायजा गस्तिवा। मुतासिरा इलाकों की दखल को सर मिलाव शवे दागुई मसाइल औरेदली दी। द स्वात तपस वज़ीर-ए-आज़म कोस्तान मुतासिरा इलाकों तले हल्ते मुतासिर खल्को ता द हुकूमती मरस्तो द भरपूर इमदाद बावर वर कड़े। वज़ीर-ए-आज़म खैबर पख्तूनख्वा लपारा द 10 अरब रुपये द ग्रांट ऐलान करे दे। वेली दी द खराब सड़कों द बहाले बज पखपल बाने निगरानी कौमा। वजीर आला महमूद खान द कोस्तान और शांगला सैलाब जफल इलाकों दौरा कड़ीदा। वजीर आला द सैलाब नशवी नुकसानात जायजा गस्तिदा द सैलाब मुतासिरीन मसाइल औरेदली। वजीर आला वेली सैलाब जदगान ता रिलीफ फराहमी पूरी बा मुख्तलिफ कोशिशों जारी साथू दाहुई द बहाले पूरी पा कलार न कीनू। सैलाब मुतासिरीन बहाली द हुकूमत वलीन तरजीदा जमुंग पर टोल सूरत हाल बानी नजर दे ज पखपल बानी द रिलीफ द कारून साराना कोमा। खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब पर नतीजे के रशवी नुकसानात मुतालिक ताज़ा रिपोर्ट रागले द कम पर नतीजे की वेले शिविरी 2 कसान सैलाब पर वजह हादसातों की पाक रसीदली। PDM रिपोर्ट मुताबिक सुबह की 320 कसान जो बलशवी हम दी। द खैबर पख्तूनख्वा मवासिलात और तामीरात महकमे द सैलाब पर वजह सड़कों तर रसीदली नुकसानात तखमीना लगवलीदा। महकमे रिपोर्ट मुताबिक सुबह की सड़कों पुलों और नूर इंफ्रास्ट्रक्चर तर रसीदली नुकसानात पर बहाले बा 14 अरब रुपये अखराजात राजी। द खैबर पख्तूनख्वा सैलाब न मुतासिर इलाकों की वबाई मरजों द खरीदो अंदेखना पैदा शविदा। 50 सदा नौखार के कायम कैंपुनों और नूर इलाकों की द फूड पॉइजनिंग हेजे और नूर मुख्तलिफ किस्म बीमारी खरीदल शुरू शुवी। प कैंपुनों की द बिजली और द मच्छरदानों निशवाली पर वजह द डेंगी प केसेस कम इजाफा रागलिदा। सैलाब मुतासिरीन तरफना द दवायानों और द कमी शिकायत हम बखतरा गलिदी। 400 नौखार की द सैलाब मुतासिरीन सरा मुख्तलिफ कैंपुनों की इमदाद सिलसिला जारी दा। बल तरफ ता खैबर न्यूज सरा खबरों की सरकारी चारवाको पश्तमन खल को गद करे चि द इमदाद पर तकसीम की दी द एहतियात न कारवाखले। नामालूम कसानों और गैर मुस्तहिक तंजीमों ता द इमदाद वरकौल न दी डडो क्रीशी और सही रजिस्टर्ड तंजीमों पर लास्ती मुतासिरीन ता इमदाद वर रसवलीशी। वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी द गैर मुल्की सफीरानों और आलमी इमदादी इदारों नुमाइंदगानों सरा द सूबा सिंध और बलूचिस्तान सैलाब मुतासिर इलाकों फिजाई जायजा गस्तिदा।
سکر ایئرپورٹ باندې وزیر خارجه او وزیر اعلی سند د سفیرانو استقبال کړی دی وزیر اعلی سند غیر ملکی سفیرانو ته په صوبه کې د نقصاناتو او ریلیف کاروایانو متعلق بریفنګ ورکړی وزیر خارجه بلاول ویلي دي چې دا وخت د سیلاب متاثرینو ریسکیو او بحالۍ باندې کار جاری دی وایي چې د امداد اپیل باندې نړیوالې ورورولۍ نه ډېر زبردست ریسپانس راغلی د بلوچستان حکومت د هلیکاپټر یوه بله ویډیو وایرل شوې ده په ویډیو کې په نظر راځي چې هلیکاپټر د بره نه د اوړو تروړې راغورځوي او لاندې پسې خلک منډې وهي ته هم کله چې د اوړو تروړې ځمکې ته راورسي نو هغه وشلیږي او د اوړو پسې پای کې صرف دوړه په نظر راځي سوشل میډیا باندې د بلوچستان په حکومت په دې اقدام سخت تنقید شوی دا عمل شرمناک ګرځولی شوی دی ضلع ټانک کې هم بارانونو او سیلابونو تباهي خوره کړې ده زرونه سیوا کورونه تباه شوي یو شمېر سړکونه او پلونه هم تباه شوي د ټانک ډیپټي کمشنر حمید الله خټک ویلي دي چې سیلاب متاثرینو لپاره 3 رهایشي کیمپونه جوړ کړي شوي د انتظامیې کوششونه جاري دي 200 سیوا متاثرینو ته د اوښانو په ذریعه خوراک رسولی کیږي نیوز ایٹ 9 کې تاسو ته ستړي مشي وایو زه یم مدثر حسین د بلټن آغاز به کوو د پټرولیم بم دماکې نه حکومت له طرف نه یو وارې بیا د پټرولیم مصنوعات په قیمتونو کې اضافه شوې ده پټرول په قیمت کې 2 روپۍ او 2 پیسې فی لیټر اضافه شوې ده د پټرولو نوې قیمت 215 روپۍ 98 پیسو ته رسېدلې نوټیفیکیشن مطابق د پټرولیم مصنوعاتو نوې قیمتونه د شپې 12 بجو نه لاګو شوي دي خزانه وزارت له طرف نه جاري شوي نوټیفیکیشن مطابق د پټرول په قیمت کې 2 روپۍ او 2 پیسې فی لیټر اضافه شوې ده دغه وروسته د پټرولو نوې قیمت 215 روپۍ 98 پیسې فی لیټر ته رسېدلې دغه رنګه د های سپیډ ډیزل په قیمت کې هم 2 روپۍ 99 پیسې اضافې سره نوې قیمت 240 روپۍ 43 پیسې فی لیټر مقرر شوی لایټ ډیزل په قیمت کې 9 روپۍ 99 پیسې اضافه شوې ده د نه علاوه د خاورو تیلو په قیمت کې هم 10 روپۍ 92 پیسې فی لیټر اضافه شوې ده د نوې قیمتونو اطلاق د تېرې شپې 12 بجو نه شوی دی د بین الاقوامي مالیاتي فنډ نه پاکستان ته 1.14 کروڑ ډالر قرض میلاو شوی دی سټیټ بانک وایي چې IMF 1.14 کروڑ ډالر قرض جاری کړی دی IMF بورډ د ومي او اتمي جایزې مکمل کولو نه پس د قرض منظوري ورکړې وه د پیسو سره به د پاکستان په زر مبادله ذخایر کې استحکام راشي سټیټ بانک له طرف نه جاری شوي بیان کې ویلي شوي دي چې IMF نه 1.14 کروڑ ډالرو قرض قسط میلاو شوی اوس د پاکستان زر مبادله ذخایر 9.3 کروڑه ډالر نه سیوا شوي دي IMF بورډ ومي او اتمي جایزې مکمل کولو نه پس د قرض منظوري ورکړې وه بیان کې ویلي شوي دي چې IMF نه موصول شوي پیسو سره به د پاکستان زر مبادله ذخایرو کې بهتري او استحکام راشي زر مبادله ذخایرو کې استحکام سره به په پاکستاني روپۍ باندې جاري دباو کم شي توهین عدالت کیس اسلام آباد های کورټ چیرمین تحریک انصاف عمران خان ته د 2 ورځو مهلت ورکړی عدالت ویلي دي چې عمران خان دی په 2 ورځو کې دننه دوباره جواب جمع کړي چیف جسټس های کورټ اطهر من الله ویلي دي چې د عمران خان اولنی جواب نه مطمئن نه یو دغه جواب باندې عدالت ته خفګان رسېدلی دی اسلام آباد های کورټ 13 ورځ 15 کسیزه لارجر بینچ د چیف جسټس اطهر من الله په مشرۍ کې د توهین عدالت کیس سماعت کړی